बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्त। सहरी का तयन चूंकि रसूलुल्लाह ने किया और रसूल की इत्तबा ही दीन है, इस तरह ये खाना भी एक तरह की इबादत है। जब हम सहरी खाते हैं तो इसे सुन्नत समझ कर खाते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूलियत का मायार नीयत की सलामती और रज़ाए इलाही के हसूल की पाकीज़गी है। लिहाजा जो काम भी पैगंबर की हिदायत के मुताबिक अंजाम दिया जाए वही इबादत है और बरकत के साथ साथ अजर आखिरत और मग़फ़िरत व निजात का बाइस भी है। इसी लिहाज से दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सहरी का वजीफा बताएंगे। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पर रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन इकराम, हजरत अनस रिवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहरी खाया करो क्योंकि सहरी में बरकत है। इस हदीस पाक में रमजानुल मुबारक की मुकद्दस इबादत रोजे में इख्तियार की जाने वाली एक खास ग़िज़ा की बरकत का जिक्र फरमाया गया है। इस तर्ज़े ताम का नाम सहरी है। ये लफ्ज़ सहर से है, यानी सुबह का वक्त, और सहरी से वो खाना मुराद है जो रोजादार निस्फ रात के बाद उठकर तुलुए सुबह सादिक से पहले खाते हैं। रोजे के शुरू करने का वक्त सुबह सादिक है, यानी तुलुए फजर की वो अलामत जो आसमान के मशरिक में इस तरह जाहिर होती है कि उफक पर सफेदी की धारी रात की स्याही से जुदा हो जाती है। यही सुबह सादिक है। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये सफेदी बढ़ती जाती है, यहाँ तक कि आफताब तुलू हो जाता है। रोजे के आगाज का जो वक्त कुरान करीम ने मुतय्यन फरमाया है, इसकी यही अलामत मुकर्रर फरमाई है। लिहाजा सुबह सादिक से पहले तक खाया पिया जा सकता है। रोजा सुबह सादिक के बाद शुरू होता है और इस हदीस में रोजे के इफ्तिताही ताम को सहरी फरमाया गया है और उम्मत को इसकी बरकत का मज़दा ज़ुबान रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया है। इस बरकत के बेशुमार पहलू हैं, चूंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खबर हमें दी है कि सहरी खाया करो कि सहरी में बरकत है। लिहाजा हमारा ये ईमान है कि सुबह सादिक से कबल ये खाना, जहां एक तरफ रोजेदार को रोजे की अदायगी में एक तरह की तवानाई और तकवियत अता करता है और रोजे की शिद्दत और सख्ती को किसी हद तक कम करके एक तरह का ताउन अता करता है, वहीं ये अमल और भी बहुत सारे फवायद रखता है। इसी तरह दोस्तों, सहरी खाने के बाद 7 मरतबा ये वजीफा भी कर लें, जो कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, और इस दुआ को आपकी आसानी के लिए तिलावत भी किए देते हैं। दोस्तों, अगर आप रोजाना सहरी में इस दुआ को पढ़ेंगे तो आपके 1000 गुनाह माफ कर दिए जाएंगे और इतने दर्जे बुलंद कर दिए जाएंगे। याद रहे कि सहरी करने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का अजर मिलता है। सहरी करने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का अजर मिलता है। सहरी करने से बरकत हासिल होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सहरी करो क्योंकि सहरी में बरकत होती है। सहरी करने से अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है। सहरी करने से रहमत के फरिश्तों की भी दुआ मिलती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बेशक अल्लाह ताला सहरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और इसके फरिश्ते इनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। सहरी खाने से रोजादार को रोजा रखने में मदद मिलती है। सहरी खाने से सारा दिन आसानी से गुजर जाता है। सहरी करने से सारा दिन जिस्म तवाना रहता है। सहरी करने से रोजे के दौरान चुस्ती रहती है। सहरी खाने की वजह से रोजा में मुशक्कत का एहसास कम हो जाता है। सहरी करने से इंसानी जान को इसका हक मिलता है, क्योंकि इंसान ने इसके बाद काफी देर तक खाने पीने से रुके रहना है। सहरी करने से भूख की वजह से पैदा होने वाली बदमिजाजी और बदइखलाकी से बचाव होता है। सहरी के जरिया रोजों में मुशक्कत की कमी के सबब कसरत से रोजे रखने को दिल रागिब होता है। सहरी करना रोजे का इब्तिदाई हिस्सा भी है और रोजा बहुत बड़ी इबादत है। सहरी करने से मुसलमान इजमाए उम्मत पर अमल करने वाला शुमार होता है। सहरी करने से सहर के वक्त
کوئی کھانا مانگے تو اسے کھانا دینے کا یا اپنے ساتھ اس کو سحری کھلا دینے کا موقع ملتا ہے۔ سحری کرنے سے سحری کے وقت ذکر اور دعا کا موقع بھی ملتا ہے، اور یہ وقت بھی قبولیت دعا کا ہوتا ہے۔ سحری کرنے سے سونے سے قبل اگر کسی نے روزے کی نیت نہیں کی تھی تو اسے روزے کی نیت کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ سحری کرنا بھی خود ایک عبادت ہے۔ سحری کی برکات روزے کی نیت سے سحری کھانے والے کے لیے ہیں۔ سحری کھانا موجب اجر و ثواب ہے، اور قرآن و حدیث کا منشا بھی یہی ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ سحری کھانا سراسر برکت ہے، بس سحری کھانا نہ چھوڑنا، خواہ پانی کا ایک گھونٹ ہی ہو۔ سحری کھانے والوں پر حق تعالیٰ برکت فرماتا ہے، اور فرشتے ان کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی سحری تناول فرماتے تھے، اور صحابہ اکرام کو بھی اس کا اہتمام کرنے کی تاکید فرماتے تھے۔ سحر کے وقت کھانے اور پینے کا ذکر بھی قرآن حکیم میں موجود ہے۔ تم کھاتے اور پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر ہو جائے، اور پھر رات تک روزے کو پورا کرو۔ سحری کے حوالے سے بعض لوگوں کا عمل یہ ہوتا ہے کہ وہ سحری کو سنت اور باعث خیر و برکت سمجھتے ہی نہیں، اور وہ بغیر سحری کے ہی روزہ رکھ لیتے ہیں، اور فخریہ انداز میں کہتے ہیں کہ میں نے آج بن سحری کے روزہ رکھا ہوا ہے، یا درمیان رات میں ہی سونے سے قبل کھا لیتے ہیں اور اس پر سحری کا اطلاق کر دیتے ہیں، یا تو ان کو یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ وہ اخیر رات میں اٹھ نہیں پائیں گے، یا انہیں نیند اتنی عزیز ہوتی ہے کہ سحری کی برکت سے محروم ہو جاتے ہیں، یا سحری کی برکات اور اس کے فضائل کا علم ان کو سرے سے ہوتا ہی نہیں۔ اس لیے سب سے پہلے تو یہ جان لینا چاہیے کہ سحری کا عمل یہ ایک مسنون عمل ہے، یہ ایک نہایت خیر و برکت کا باعث عمل ہے۔ اس لیے سحری آخری وقت سحر میں کرنی چاہیے، اگرچہ تھوڑی مقدار میں سنت پر عمل کے لیے سحری میں کچھ کھا لیا جائے، لیکن سحری کے عمل کی برکت اور فضیلت سے محرومی یہ بڑی محرومی ہے۔ ایک فائدہ سحری میں یہ بھی ہے کہ دوسری اقوام کے روزوں سے ہمارے روزے کو ممتاز کرنے والی چیز ہے۔ روزہ دوسری قوموں پر بھی فرض کیا گیا تھا، جیسا کہ قرآن کریم نے خود اس بات کی تشریح فرمائی ہے۔ روزہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیا گیا تھا، اور ان اقوام نے اس کلام کو محفوظ رکھا کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پاس آیا تھا، اور نہ اپنے انبیاء کی تعلیمات کو تحریفات سے بچایا۔ لہذا صورتحال یہ ہوئی کہ کوئی بھی یقین کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے پاس اس کے نبی کی تعلیم اور خدا کی طرف سے نازل کردہ احکامات کا مجموعہ بینہ موجود ہے۔ یہ اعزاز صرف اور صرف ہادی عالم کے ماننے والوں کو نصیب ہے کہ وہ بلا خوف و تردید یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس خدا کا نازل کردہ کلام الہی الفاظ کے ساتھ موجود ہے، اور ہمارے نبی کا سارا سرمایہ سنت بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ تو اس کی بظاہر ایک ہی اطاعت خدا اور اطاعت رسول کا جذبہ ہے، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی توفیق سے عطا فرمایا ہے کہ ہم اپنے نبی کی تعلیمات میں کسی قسم کی کمی بیشی کو روا نہیں رکھتے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان مبارک ہے کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق کرنے والی چیز سحری کا کھانا ہے۔ اہل کتاب کے روزوں میں سحری کھانے کا کوئی تصور نہیں ملتا۔ یہ سحری ہماری اس عبادت کو جہاں غیر مسلموں سے امتیاز عطا کرتی ہے، وہیں یہ بات اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کا تقاضا بھی کرتی ہے کہ اس نے ہم پر کتنا کرم کیا کہ ہمارے روزوں کو حسن اطاعت سے سجا دیا، اور ہماری بھوک پیاس کی آزمائش کو سحری کی صورت میں ایک ایسی سہولت سے نواز دیا کہ جس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ دیکھیے سحری کھانے کا جو اجر و ثواب یہاں بیان ہوا ہے، اس میں برکت اور رحمت کا ذکر ہے، اور اس بات کا اظہار بھی ہے کہ یہ اللہ کی رحمت کا باعث اور فرشتوں کی دعاؤں کا محرکہ بھی ہے۔ لہذا سحری کا اہتمام ضرور کیا جائے۔ پھر ایک اور حکمت جو سحری میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ روزہ ضبط نفس کی ایک تربیت ہے، اور اس تربیت میں سحری کھانا بھی اپنی جگہ ایک خاص حصہ ادا کرتا ہے۔ بعض اوقات یہ دیکھا گیا ہے کہ آدمی پر اس وقت نیند غالب ہوتی ہے اور وہ بھوک پیاس برداشت کر لیتا ہے، مگر نیند سے دستبردار ہونا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں خود بھی اور دوسروں کو بھی سحری کروانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی ہی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔
जल्दी करें, नेकी में देर न करें, शायद आपका एक अमल किसी की खोई हुई जिंदगी वापस लौटा दे। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक लीडर को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपनी राय से हमें कमेंट्स के जरिए जरूर आगाह कीजिएगा। कमेंट्स में आप हम तक अपने सवालात भी पहुंचा सकते हैं। हमारे चैनल को इसी तरह देखते रहिए। हम फिर हाजिर होंगे एक नए टॉपिक के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।